अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, आज पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी की जो पार्लिमानी कमेटी है उसका इजलास हुआ है और इस इजलास की सदारत स्पीकर असद कैसर साहब ने की है। और इस इजलास में अरकान को पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी गई है। और ये ब्रीफिंग जो है वो आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद साहब ने दी है। नादरीन, ये जो पार्लिमानी कमेटी है इसमें सेनेट और कौमी असम्बली दोनों के अरकान शामिल होते हैं। और इसमें जो अरकान हैं इसके उनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं और राजा परवेज़ अशरफ साहब हैं। जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से इस कमेटी में शहबाज शरीफ साहब हैं और सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं और शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं। जबकि जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की तरफ से इसमें फजल रहमान साहब के जो बेटे हैं असदुर रहमान साहब वो हैं और ANP की तरफ से इसमें साबिक वज़ीर आला KP के जनाब अमीर हैदर खान होती साहब हैं और इसी तरह मुख्तलिफ जमातों के लोग भी इसमें शामिल हैं। तो नादरीन, इस कमेटी का आज इजलास हुआ है और इस इजलास में जो हमारे आर्मी चीफ हैं और DGISI हैं उन्होंने अरकान को मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी है। और इसका जो मेन फोकस था इस इजलास का वो तरीके तालिबान पाकिस्तान थे और इसके अलावा अफ़गानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत है क्या उस हुकूमत को तस्लीम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा जो अमेरिका पाकिस्तान से फ़ौजी अड्डे मांग रहा है या फ़िज़ाई हदूद मांग रहा है ताकि वो अफ़गानिस्तान में दोबारा ड्रोन स्ट्राइक्स कर सके, ड्रोन हमले कर सके, तो ये उसका मेन इशू था। इसके अलावा तरीके लबैक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान जो खुफिया मुआहदा हुआ है उस पर भी थोड़ी बहुत बातचीत हुई है। तो नाज़रीन, ये मजमूई तौर पर एक संजीदा इजलास था और इन कैमरा इजलास था और इसमें मीडिया के लोगों को जाने की इजाज़त नहीं थी। इवन आज पाकिस्तान के जो सहाफ़ी थे जो डेली आकर पार्लियामेंट हाउस आते हैं और कार्रवाई को कवरेज करते हैं, आज उनको भी पार्लियामेंट हाउस आने की इजाज़त नहीं थी और किसी भी सहाफ़ी को आज पार्लियामेंट हाउस दाखिल नहीं होने दिया गया। इस पर पाकिस्तान के जो सहाफ़ी थे उन्होंने एहतजाज भी किया और पाकिस्तान अवामी पार्टी के जो ज़ैद हुसैन साहब हैं वो भी सहाफ़ियों के साथ आए और उन्होंने भी एहतजाज किया। तो नाज़रीन, मजमूई तौर पर ये जो इजलास था इसमें पहले तो ब्रीफिंग मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग दी गई है और उसके बाद सवाल और जवाब का सेशन भी हुआ है। तो नाज़रीन, ये आज 5 घंटे तक ये इजलास होता रहा है। नाज़रीन, सबसे ज़्यादा जो सवाल है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उन्होंने की हैं और उन्होंने जो स्पीच किया वो भी सबसे ज़्यादा मुझसे कुन स्पीच थी। तो नाज़रीन, इस ब्रीफिंग देने के बाद जो पाकिस्तान खुफिया एजेंसी के DGISI हैं उन्होंने कहा कि अब आप लोग जो है अरकान हमें राय भी दें और तजावीज़ भी दें कि क्या हमें तरीके तालिबान की जो हुकूमत है अफ़गानिस्तान में उसको तस्लीम कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या हमारे जो तरीके तालिबान पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं जिनके 3 राउंड हो चुके हैं काबुल में और ये मुज़ाकरात इस सतह पर पहुंच चुके हैं, क्या इन मुज़ाकरात को हमें करने चाहिए, क्या हमें इस ये मुज़ाकरात पाकिस्तान के हक़ में है या मुखालफत में जाते हैं, और अगर हमें ये मुज़ाकरात करने चाहिए तो आप जो सियासी लोग हैं वो हमें क्या इसमें हम हेल्प कर सकते हैं या हमें क्या राय देते हैं या हमें क्या तजावीज़ देते हैं। तो इस पर भी मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ राय दी। ताहम जो सबसे मुसर आवाज़ इस इजलास में थी वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की थी। तो उन्होंने मुकम्मल तौर पर तरीके तालिबान पाकिस्तान से मुआहदे की मुखालफत की और उन्होंने कहा कि ये जो इन्होंने 70,000 पाकिस्तानी लोगों को कत्ल किया है, हज़ारों इन्होंने पाकिस्तान में खुदकुश धमाके किए हैं, इवन इन्होंने हमारे स्कूलों में आकर खुदकुश धमाके किए हैं जिससे हमारे छोटे बच्चे शहीद हुए हैं। तो हमें किसी भी सूरत में तरीके तालिबान जो है पाकिस्तान उससे मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए और TTP को जैसे जो दहशतगर्द तंजीम है उसे दहशतगर्द ही रहने दिया जाए और इनके साथ सख्ती से निपटा जाए। तो और अगर हुकूमत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान इन लोगों के साथ कोई मुज़ाकरात करती है तो फिर जो मुतासरीन हैं तरीके तालिबान के यानी कि जिन लोगों के लोग मारे गए हैं या जिनके बेटे शहीद हुए हैं, जिनके वालदैन शहीद हुए हैं,
تو ان متاثرین جو ہیں طریق طالبان کے، ان کو انگیج کیا جائے، ان سے بھی رائے طلب کی جائے کہ کیا آپ کے جو لوگوں کے قاتل ہیں، کیا ہمیں ان سے مذاکرات کرنے چاہیے یا نہیں کرنے چاہیے، یا کوئی معاہدہ کرنا چاہیے یا انہیں نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد یہ بھی دیکھا جائے کہ یہ تو جو طریق طالبان پاکستان ہے، جسے ٹی ٹی پی بھی کہا جاتا ہے، یہ تو پاکستان اور افغانستان کی جو سرحد ہے ڈیورن لینڈ، اس کو تسلیم نہیں کرتے، پاکستان کے آئین کو تسلیم نہیں کرتے، تو پاکستان کی خود مختاری کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو یہ مستقبل میں ان کی کیا گارنٹی ہوگی کہ یہ چیزیں تسلیم کر لیں گے؟ کیا یہ اس معاہدے میں ان چیزوں کو تسلیم کریں گے؟ تو یہ کویسچن، سیریس کویسچن تھے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کمیٹی میں اٹھائے۔ اس کے علاوہ جو اور بھی لوگوں نے مختلف ایشو اٹھائے، اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے تھے اسد الرحمان صاحب، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو طالبانوں کی جو حکومت آئی ہے اسے تسلیم کر لینا چاہیے اور ان سے اچھے تعلقات رکھنے چاہیے، یہ ہمیں ہیلپ فل ہیں، اور اگر ان کی حکومت نہ، ان سے پہلے وہاں پر انڈیا نواز گورنمنٹ تھی، اب تو پاکستان نواز ہے، تو ہمیں ہر حال میں طالبان کی حکومت سے مذاکرات کرنے چاہیے اور طالبان کی جو حکومت ہے اس کو تسلیم بھی کر لینا چاہیے۔ تو تاہم جو پاکستان مسلم لیگ نون کے شہباز شریف صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ وہ اس ایشو پر اپنی جماعت میں مذاکرہ ڈسکس کریں گے، اور مذاکرات اور ڈسکشن کے بعد جو ہمارا جواب ہوگا وہ ہم آپ کو میٹنگ میں یا نیکسٹ کسی میٹنگ میں آپ کو دے دیں گے۔ تاہم ناظرین، اس کے علاوہ جو امریکہ پاکستان سے فوجی اڈے مانگ رہا ہے یا فضائی حدود مانگ رہا ہے، اس پر بھی ڈسکس کیا جا، اور یہ بھی آرمی چیف نے لوگوں سے یہ بھی پوچھا، جو خاص طور پر وہاں پر ہماری سیاسی قیادت موجود تھی، کہ آپ ہمیں تجاویز دیں کہ کیا ہم امریکہ کو انکار کریں، پاکستان کو کیا نقصان ہو سکتا ہے، اور اگر ہم ان کے اڈے دے دیں تو ہمارا کتنا نقصان ہے، یا ہمارا اڈے دینے میں فائدہ ہے یا اڈے نہ دینے میں فائدہ ہے، تو آپ ہمیں اس پر تجاویز دیں، اپنی رائے دیں۔ تو اس پر بھی مختلف لوگوں جو سیاست کی قیادت تھی ان کی مختلف رائے تھی، تاہم جو اس پر کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ تو ناظرین، یہ تو تھی جو افغانستان کا ایشو چل رہا تھا، اس پر جو بات چیت ہوئی ہے وہ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو طریق لبیک پاکستان اور حکومت پاکستان کے درمیان جو خفیہ معاہدہ ہوا ہے اس پر بھی بات چیت ہوئی، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب نے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں بتایا جائے کہ اس معاہدے کو خفیہ کیوں رکھا جا رہا ہے اور اس معاہدے کو پارلیمنٹ میں پیش کیوں نہیں کیا جا رہا۔ تو اس پر جو ہمارے وزیر خارجہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب، اس نے جواب دیا اور کہا کہ مناسب وقت پر یہ عوام میں پیش کر دیا جائے گا، اور پارلیمنٹ ہاؤس میں بھی اس کو پیش کر دیا جائے گا۔ تاہم اگر یہ پاکستانی لوگ ہیں طریق لبیک والے، تو اگر یہ مین سٹریم میں آنا چاہیے تو ہمیں ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، تاکہ وہ بطور سیاسی جماعت وہ پاکستان میں اپنا سیاسی کردار ادا کر سکے۔ ناظرین، لیکن جو اس اجلاس کا مین ڈسکشن تھی وہ افغانستان اور ہمارا ویسٹرن بارڈر ہی تھا۔ ایون جو ہمارے افغانستان بارڈر کے ساتھ جو حالات ہیں، خاص کر جو یہاں پاکستان سے ڈالر افغانستان سے منگل ہو رہا ہے، اس پر بھی بات چیت ہوئی اور اس کو روکنے پر زور دیا گیا، جس کی وجہ سے پاکستان کے جو روپے ہے وہ ڈی ویلیو ہوا ہے۔ تو اس پر بھی بات ہوئی، اور اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزوں سے بات ہوئی، اور جو سب سے مین فوکس رہا وہ ٹی ٹی پی سے مذاکرات تھے۔ اور کہا جا رہا ہے، ذرائع بتا رہے ہیں، اور یہ سوشل میڈیا پر بھی یہ خبریں گردش کر رہی ہیں، اور پاکستان کے جو صحافی ہیں سلیم صافی صاحب، وہ مشہور ہیں اور وہ اس کے تعلقات بھی ہیں طریق طالبان سے، تو آج انہوں نے بھی اپنا ایک ویلاگ کیا، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 3 یا 4 دنوں میں حکومت پاکستان اور طریق طالبان پاکستان کے درمیان کوئی معاہدہ ہو جائے گا، اور اس معاہدے کی جو گارنٹی ہے وہ طالبان، جو افغان طالبان ہیں، انہوں نے دی ہے۔ تو 2 یا 3 دنوں میں ایسا کوئی معاہدہ منظر عام پر آ سکتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا یہ واقعی کوئی پاکستان اور ٹی ٹی پی کے درمیان کوئی معاہدہ ہونے والا ہے، کیا طریق لبیک کے ساتھ جیسے معاہدہ ہے، طریق لبیک والے تو پاکستان کے اپنے لوگ ہیں، تو کیا اس کے بعد جو دہشت گرد تنظیم ہے، باقاعدہ دہشت گرد تنظیم ہے جس نے پاکستان میں 70,000 لوگوں کو شہید کیا ہے، کیا ریاست پاکستان ایک بار پھر ان دہشت گردوں سے بھی کوئی معاہدہ کرنے جا رہی ہے؟ تو آنے والا وقت بتائے گا، اور امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں یہ جو معاہدہ ہے یہ فائنلائز ہو جائے گا۔ تو جیسے ہی ناظرین کوئی خبر اس معاہدے کے بارے میں آئی تو میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ والسلام۔